बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आ गया वो शाहकार जिसका था इंतजार। जी हाँ नाज़रीन, 23 मार्च भारत के लिए एक डरावना ख्वाब साबित होने जा रहा है। पाकिस्तान को बहुत बड़ी खुशखबरी सुना दी गई है नाज़रीन। पाकिस्तान 23 मार्च को क्या करने जा रहा है, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब एक और बहुत बड़ी खबर है नाज़रीन, पाकिस्तान के दुश्मन की गोद में बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ गुर्राने वाले अफगान तालिबान आपस में ही गुत्थम गुत्था। बड़ी गेम भारत की बिल्कुल फारग हो गई है नाज़रीन। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। ये इस वक्त क्या मामलात चल रहे हैं। इस वक्त नाज़रीन अफगान तालिबान का आपस में बड़ा तसादुम हो गया है। ये तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि भारत पाकिस्तान के ऊपर गहरी नजरें रखे हुए है, खास तौर पे ऐसे हालात में कि जब पाकिस्तान दिफाई टेक्नोलॉजी के अंदर बहुत आगे निकल रहा है उनसे। जब पाकिस्तान अपने जो बनाए हुए JF-17 थंडर तैयारों को वो अपने भारत के इर्द गिर्द तमाम ममालिक को बेच रहा है, जिसमें म्यांमार है, श्रीलंका है, जिसमें नाज़रीन बांग्लादेश है। तो ये तमाम तर चीजें भारत के लिए पहले ही डरावना ख्वाब साबित हो चुकी हैं। पहले की भारत बहुत ज्यादा परेशान है कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI ने किस तरह से खुफिया अंदाज में बिल्कुल खामोशी के साथ इतनी बड़ी गेम डाली कि वो बांग्लादेश जिसको उसने सिर्फ इस वजह से अलग किया था कि इसकी स्ट्रेटेजिक लोकेशन है और पाकिस्तान कभी भी भारत को टफ टाइम दे सकता है, कभी भी भारत की जो 7 सिस्टर रियासतें हैं वहां पे उनके खिलाफ कार्रवाई कर सकता है। तो अब नाज़रीन बांग्लादेश उनके लिए एक डरावना ख्वाब बन चुका है। खास तौर पे नाज़रीन जो भारतीय मीडिया के ऊपर बातें की जा रही हैं, वो पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी के जो चीफ हैं जनरल आसिम मलिक, उनका वहां पे मौजूद होना, खास तौर पे बांग्लादेश के अंदर ढाका में अहम तरीन मिशन के ऊपर, और उसके बाद जो इनके खास तौर पे जो इनके वजीर आजम है, जो नोबेल इनाम याफ्ता साइंटिस्ट हैं और पॉलिटिक्स के ऊपर बड़ी गहरी नजर रखते हैं, तो उनके हवाले से भारत ये समझ रहा है कि उन्होंने नाक में दम करके रख दिया है। तो अब नाज़रीन पाकिस्तान क्या करने जा रहा है। पाकिस्तान एक तो बड़ी तादाद में JF-17 थंडर ब्लॉक 3 देने जा रहा है बांग्लादेश को, जिसके हवाले से इसने कहा है जी भारत ने कि जी मैं इसके ये नहीं होने दूंगा। तो दूसरी जानिब नाज़रीन जो खबर आ रही है वो ये है कि पाकिस्तान 23 मार्च को एक बहुत बड़ा सरप्राइज देने जा रहा है। जी हाँ नाज़रीन, पाकिस्तान जनूबी एशिया का वो वाहिद मुल्क बनने जा रहा है, जनूबी एशिया में पहला मुल्क होगा पाकिस्तान जो कि ये स्टेल्थ फाइटर जेट 5th जनरेशन जंगी तैयारे उड़ा रहा होगा। नाज़रीन, 23 मार्च की परेड के अंदर खबरें क्या आ रही हैं कि J-35 स्टेल्थ फाइटर जेट जो है वो फ्लाई पास करेगा। और ये एक बहुत बड़ी खबर है नाज़रीन। ये खास तौर पे भारत के लिए बड़ा डरावना ख्वाब साबित होने वाली है। भारत पहले ही खौफजदा और मुसलसल वो राब्ता कर रहा है अमेरिका के साथ कि किसी तरीके से उसे कोई पुराने की F-35 जंगी तैयारे मिल जाएं ताकि वो ये कहने वाला हो कि हमारे पास स्टेल्थ फाइटर जेट है। लेकिन नाज़रीन उसे कहीं पे कोई घास नहीं डाली जा रही। अमेरिका दिन ब दिन दूर हो रहा है। अभी आप देखें ट्रंप ने जिस तरह के इनको छोड़ के जो इनके साथ LNG का मुआहदा बांग्लादेश के साथ किया है, और उसके बाद उन्होंने इनके ऊपर जो एड मिलती थी इसको भारत को, उसके ऊपर पाबंदी लगाई है, उसके एग्जेक्टिव ऑर्डर्स के ऊपर उसने दस्तखत कर दिए। तो ये चीजें इशारा कर रही हैं कि अमेरिका जो है वो बिल्कुल मोदी को लिफ्ट नहीं करवाने वाला, और जो कुछ हो चुका वो हो चुका। अब वो अपने बजाय इसके कि वो अलग अलग से अलाइज अब वहां पे बनाए और वहां पे खत्ते का एक चौधरी बनाए और उससे बातचीत करे, अब अमेरिका ने डायरेक्ट ममालिक के साथ डील करने के हवाले से सिलसिला अपनाया और यही उसकी पॉलिसी अब चल रही है। और खास तौर पे भारत की जानिब से जिस तरह से अमेरिका के अंदर और बरतानिया के अंदर और उसके बाद कनाडा के अंदर जो सिख रहनुमा उनको कत्ल करने की कोशिश की, दो कत्ल किए भी, तो उसके बाद इन्होंने उन मुजरिमों को अमेरिका के हवाले करने से इनकार कर दिया। तो ये चीजें इनके काफी ज्यादा खिलाफ जा रही हैं और खुद अमेरिका ने इस बात की तस्दीक की है कि पाकिस्तान के अंदर भी टारगेट किलिंग भारत की खुफिया एजेंसी करवाती है। अब नाज़रीन ये तो हो गया मामला कि पाकिस्तान F-35 के मुकाबले का J-35 जंगी तैयारा
وہ 23 مارچ کو اڑانے جا رہے ہیں۔ پاکستانی پائلٹ جو ہیں آلریڈی آپ کو بتایا ٹریننگ وہاں پہ مکمل کر چکے ہیں۔ اور ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ دنیا میں واحد ملک پاکستان ہے جس کو یہ J-35 طیارہ جو ہے یہ ایکسپورٹ کیا جا رہا ہے۔ ابھی تک دنیا کے کسی ملک کو چائنا نے یہ خاص طور پہ جو ان کا خصوصی طور پہ بنایا گیا طیارہ ہے یہ فراہم نہیں کیا جا رہا۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی خوشخبری جو ہے وہ یہ تو آئی ہے، لیکن دوسری خوشخبری یہ ہے کہ افغانستان کے اندر طالبان حکومت جو ہے وہ آپس میں دھڑے بازی ان کی بن چکی ہے۔ ناظرین ہوا یہ ہے کہ آپس میں ان کا ایک بہت بڑا تصادم ہوا ہے، جس میں یوں لگتا ہے کہ آنے والے کچھ عرصے کے دوران یہ طالبان کی جو مین لیڈرشپ ہے یہ ایک دوسرے کے سر کاٹنا شروع کر دے گی۔ ہوا یہ ناظرین کہ عباس استانکزئی یہ آپ کو پتا ہے کہ ان کا وزیر خارجہ تھا، اور اس کو فوری طور پہ گرفتار کرنے کے احکامات ملا ہیبت اللہ اخوند زادہ اس کی جانب سے دیے گئے، اور جیسے ہی اس نے جو ان کا انٹیلیجنس چیف ہے اس کو کہا کہ فوری طور پہ جو عباس استانکزئی ہے اس کو کابل سے نکلنے میں نہیں دینا، اس کو گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیا جائے۔ جیسے ہی یہ خبر جو انٹیلیجنس چیف نے اپنے وزیر دفاع ملا یعقوب مجاہد سے شیئر کی، تو چونکہ افغان حکومت کے اندر سب سے زیادہ حمایتی عباس استانکزئی کا جو وزیر خارجہ ہے اس کا یہ ملا یعقوب تھا، تو اب ملا یعقوب نے فوری طور پہ انتظامات کروا کے اس کو دبئی بھجوا دیا، اور دبئی میں بھی اس کے آگے انتظامات کر دیے۔ اب ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وجہ کیا بنی؟ تو وجہ یہ ہے کہ جو افغان طالبان کی اس وقت پالیسیز ہیں اس کے اوپر جو عباس استانکزئی ہے یہ اس پہ تنقید کرتا ہے۔ اس نے ابھی حالیہ دنوں میں جو ملا ہیبت اللہ کی جانب سے کہا گیا جی کہ وہاں پہ جو تعلیم ہے وہ خواتین کو نہیں دلائی جائے گی، ان کو تعلیم سے دور رکھا جائے گا، تو اس نے کہا یہ ظلم ہے، ناانصافی ہے جو افغان طالبان حکومت کی جانب سے بچیوں کی تعلیم کے حوالے سے کی جا رہی ہے۔ تو اس کے بعد اسے فوری طور پہ گرفتار کر کے جیل میں ڈالنے، اور اس کے بعد اس کے ساتھ کیا ہونا تھا یہ میرے خیال میں افغان طالبان کو اچھی طرح سے پتہ ہے۔ اسی وجہ سے شاید ملا یعقوب جو ہے اس نے اس کو یہاں سے نکالنے کے انتظامات کیے اور فوری طور پہ اسے نکال دیا گرفتار ہونے سے پہلے۔ اب اس کے بعد ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہوگا؟ کیا ملا ہیبت اللہ جو ہے وہ ملا یعقوب جو کہ اس کا ملا عمر کا بیٹا ہے اس کے خلاف کوئی کارروائی کرے گا؟ تو ناظرین چونکہ افغان طالبان کی فوج اور انٹیلیجنس جو ہے ملا یعقوب کے ہاتھ میں ہے، اور اگر جو دوسری لیڈرشپ ہے اس کی بات کی جائے، اگر وہ ملا یعقوب کے خلاف کوئی قدم اٹھاتے ہیں تو میرے خیال میں یہ ایک تصادم، مسلح تصادم جو ہے شروع ہو جائے گا، اور اس تمام صورتحال کا فائدہ شمالی اتحاد کی جانب سے اٹھایا جائے گا۔ وہ آلریڈی ان کے اوپر حملے کر رہے ہیں، اب حملہ اگر ہوتا ہے افغان قیادت کے اوپر تو اگر کشیدگی پیدا ہو چکی ہوگی تو پھر ڈیفینیٹلی یہ کنسیڈر ہوگا یہ حملہ ان کی جانب سے کیا گیا ہے، اور اس پورے چکر میں یہ دونوں آپس میں لڑ لڑ کے مر جائیں گے۔ یہی عباس استانکزئی ناظرین پاکستان کو دھمکیاں دے رہا تھا، پاکستان کو کہہ رہا تھا جی کہ ہم تمہارے گھروں میں جائیں گے، تمہیں گھس کے وہاں سے نکالیں گے اور تمہیں قتل کریں گے۔ تو اب دیکھیے کہ پاکستان کو دھمکیاں دینے والے خود نشان عبرت بن چکے ہیں۔ الحمدللہ پاکستان اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ چمک بھی رہا ہے، لیکن پاکستان کے دشمن جو ہیں وہ مشرق و مغرب میں ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہے اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔